टोपी, हमारी मस्जिद, हमारे मदरसे है ना, हमारी खानकाहें, हमारी दरसगाहें, ये सारी की सारी जो महफूज हैं, ये दरअसल हमारे बुज़ुर्गों की ही कुर्बानियत है ना। हिंदुस्तान जिस वक्त तो आज़ाद हुआ, दरख्वास्त करता हूँ आप क्वेश्चन को शायद सब लोग सावधान की हालत में हो जाएं। जो लोग टोपी पहने हुए हैं वो झंडे की सलामी देते हुए झंडे की तरफ देखेंगे, और जो लोग टोपी नहीं पहने हुए अपने हाथों को नीचे रखेंगे, और सब लोग एक साथ जो है जो राष्ट्रगीत है उसको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। जन गण मन नायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्छल चलती तरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा, जन गण मंगल नायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज 26 जनवरी 2025 यौम जमहूरिया का दिन है, रिपब्लिक डे, प्रजासत्ताक दिन। 1950 में हिंदुस्तान एक सेकुलरिज्म दस्तूर के साथ दुनिया के नक्शे पर वजूद में आया था। मुल्क की आज़ादी 1947 में हुई, और मुल्क की आज़ादी के लिए इस मुल्क में बसने वाले मुसलमानों ने सबसे पहले और सबसे ज़्यादा कुर्बानी दी, और इस तारीख़ को मिटाने के लिए देश में जो फ़िरका परस्त लोग हैं और एक ऐसी लाबी है जो मुसलमानों की कुर्बानियों को मलियामेट करना और ख़त्म करना चाहती है, उनकी कोशिश रही है कि मुल्क में मुसलमानों की कुर्बानी को ले कर के जो एक तारीख़ है उसे बदल दिया जाए, उसे ख़त्म कर दिया जाए। 15 अगस्त 1947 को हमारा ये मुल्क आज़ाद हुआ था, और मुल्क की आज़ादी के बाद ये मुल्क, ये देश किस तरह, किस कानून के तहत चलेगा, इसकी बड़ी शिद्दत के साथ ज़रूरत महसूस की गई। अभी आपने सुना कि 1947 के मौके पर जब ये देश आज़ाद हुआ तो अंग्रेज़ों ने इस मुल्क को आज़ादी देने के साथ इस मुल्क के 2 टुकड़े कर दिए, और इस मुल्क के 2 टुकड़े होने पर पाकिस्तान वजूद में आया। और पाकिस्तान वजूद में आने के बाद ये बात कही जाने लगी फ़िरका परस्तों की तरफ से कि जब मुसलमानों को एक मुल्क दे दिया गया है तो अब ये मुल्क जो भारत है ये हिंदूइज़्म पर मबनी होगा और ये हिंदू राष्ट्र रहेगा। लेकिन हमारे अकाबिरीन और ख़ास तौर पर जमीयत उलमा के अकाबिरीन और बुज़ुर्गों ने जो हुकूमत वक्त से माजी में वादा लिया था, उस वादे को पूरा करने के लिए पूरी जद्दोजहद और कोशिश करते रहे, और उनकी कोशिशें बार आवर हुई और वो कामयाब रहे। और उस वक्त एक कमेटी तश्कील दी गई, उस कमेटी में एक बड़ी तादाद मुसलमानों की भी थी, जिन्होंने इस मुल्क को एक आईन और एक दस्तूर दिया। बरसों की मेहनत शाक़ा के बाद इस मुल्क को कानून मिला था, जिसका नफाज 1950 में हुआ था। 26 जनवरी 1950 को ये मुल्क एक जमहूरी मुल्क और एक सेकुलरिज़म दस्तूर और कानून पर मबनी मुल्क बना। आज 2025 है, इस तरह 76वां यौम जमहूरिया है। मैं अपनी तरफ से और अपने तमाम साथियों की तरफ से अहले मालेगांव को खुसूसन और पूरे भारत के वासियों को उमूमन यौम जमहूरिया प्रजासत्ताक दिन की मुबारकबाद देता हूँ,
اور یہ امید کرتا ہوں کہ جن قربانیوں کے ساتھ دیش آزاد ہوا تھا آزاد رہے گا، اور جس طرح کمیٹی میں شامل افراد کی محنتوں سے قانون اور دستور بنا، یہ قانون اور دستور ہر حال میں باقی رہے گا، اور اس کے لیے ہم عہد کرتے ہیں کہ دستور کی حکمرانی باقی رہے، اس کے لیے ہم جدوجہد اور کوشش کرتے رہیں گے۔ اور جو طاقتیں، خاص طور پر فرقہ پرست طاقتیں، جو اس بات کی کوشش کر رہی ہے کہ ڈاکٹر بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر کے بنائے ہوئے قانون کو ختم کر دیا جائے، ہم اس کے خلاف مستقل جدوجہد اور کوشش کرتے رہیں گے۔ میں آپ سبھی لوگوں کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ 15 اگست ہو یا یوم جمہوریہ ہو، اسے پوری طاقت کے ساتھ منانا چاہیے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے بزرگوں کی قربانیاں رائگاں اور بیکار نہیں جائیں گی۔ آئے ہوئے تمام احباب کا حضرت مولانا مفتی، لیکن اسی ہندوستان میں مسلمانوں کو پیدائش کے داخلے نہیں دیے جاتے۔ آج یوم جمہوریہ ہے 2025۔ بدقسمتی سے مہاراشٹر سرکار نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ SIT ٹیم کمیٹی جو تشکیل دی گئی ہے، جب تک اس کی فائنل رپورٹ نہیں آ جاتی ہے، وہاں تک مہاراشٹر میں نئے جنم داخلے نہیں جاری کیے جائیں گے۔ میں مالیگاؤں کی بات کروں گا کہ مالیگاؤں میں یہ الزام لگایا گیا کہ یہاں بنگلہ دیشی اور روہنگیائی مسلمان آ کر کے بسے۔ آج سے برسوں پہلے یہاں کے آمدار نے جس وقت میانمار میں، برما میں وہاں کے روہنگیائی لوگوں پر ظلم اور خاص طور پر مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا تھا، تو شیخ آصف صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ ہم مالیگاؤں میں 10,000 روہنگیائی مسلمانوں کو بسائیں گے۔ ماضی آدمی کا پیچھا نہیں چھوڑتا، یہی وہ بات تھی جس کو پیش نظر رکھ کر کے آج فرقہ پرستوں نے مالیگاؤں کو نشانہ بنایا ہے، اور یہ الزام لگایا ہے کہ یہاں ہزاروں کی تعداد میں بنگلہ دیشی اور روہنگیائی آباد ہیں، جبکہ یہ بات بالکل بے بنیاد اور غلط ہے۔ ہمارا یہ ملک سے محبت کرنے، ہمارا یہ مالیگاؤں، ہمارا یہ شہر ملک سے محبت کرنے والوں کا، وطن سے محبت کرنے والوں کا شہر ہے۔ ہم یہ فخر کے ساتھ کہتے ہیں کہ دیش سے غداری کرنے والے اور دیش کے راز کو فروخت کرنے والے جب کبھی پکڑے گئے تو ان میں سے ایک بھی مسلمان نہیں تھا، سب کے سب غیر مسلم ہندو تھے۔ تو مسلمانوں نے اس دیش کے لیے جو قربانی دی ہے، اور اپنے دیش بھارت سے جس طرح کی محبت کرتے ہیں، ہم اس کے پیش نظر یہ بات فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ مالیگاؤں میں ایسا ایک شخص بھی نہیں ہے جسے بنگلہ دیشی یا روہنگیائی کہا جائے۔ یہ الزام مالیگاؤں کے ساتھ اور شہروں پر بھی لگا ہے، اور ایک مالیگاؤں کے لیے خاص طور پر ایک SIT کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، اور کمیٹی اپنا کام کر رہی ہے۔ ان دنوں جن کے متعلق کریٹ سمیہ نے یہ الزام لگایا ہے کہ یہاں پر بنگلہ دیشی لوگوں کو جنم داخلہ بنا کر کے دیا جا رہا ہے، اس کے الزام کے تحت کمیٹی میں ناسک ضلع ڈویژن کے IG، ناسک ضلع کے کلکٹر، ناسک ضلع کے سینئر SP، مالیگاؤں کے ایڈیشنل SP، ان تمام افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنی ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو ناسک سمیت مالیگاؤں کے ذمہ دار ہیں۔ اگر یہاں پر بنگلہ دیشی روہنگیائی آ کر کے بسے ہیں اور جنم داخلہ لے رہے ہیں، تو اس کی جواب دہی IG پر آتی ہے، اس کی جواب دہی کلکٹر پر آتی ہے، اس کی جواب دہی سینئر SP اور ایڈیشنل SP پر آتی ہے، پبلک پر نہیں آتی ہے۔ آج ہم یہ کہیں گے کہ پوری ایمانداری کے ساتھ وہ انکوائری کریں، اور انکوائری کر کے دودھ کا دودھ، پانی کا پانی بتا دیں۔ میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اب تک کی انکوائری میں انہیں ایک بھی ایسا جنم داخلہ نہیں ملا ہے جو کسی بنگلہ دیشی یا روہنگیائی کو بنا کر کے دیا گیا ہو۔ اب کریٹ سمیہ جیسے لوگ جب SIT کی ٹیم کمیٹی تشکیل پا چکی ہے تو ان کو یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔
अगर SIT कमेटी है अपना काम कर रही है तो उस कमेटी पर कम से कम सरकार को तो एतमाद और भरोसा होना चाहिए कि ये ईमानदारी के साथ इंक्वायरी करेगी। उसमें बीच में आकर के अमल दखल करना, ऐसा लगता है कि किरीट सोमैया और उसके जैसी जहनियत रखने वालों को कमेटी पर एतमाद और भरोसा नहीं है, इसलिए वो आकर के कमेटी के काम में दखल अंदाजी कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि एक भी ऐसा जन्म दाखिला नहीं मिलेगा जिसकी बुनियाद पर किरीट सोमैया जैसे लोगों का इल्ज़ाम सही साबित हो। SIT कमेटी के नीचे कई कमेटियां बनाई गई हैं जो इन दिनों जन्म दाखिले दिए गए हैं उनके एड्रेस पर घर घर जा कर के इंक्वायरी कर रहे हैं और हर जगह उन्हें इस बात के सबूत मिल रहे हैं कि जो जन्म दाखिला दिया गया है वो एक हिंदुस्तानी को, एक भारतीय को दिया गया है, किसी बांग्लादेशी और किसी रोहिंग्याई को नहीं दिया गया। इसके लिए आप क्या करेंगे? अभी ये SIT की टीम तो आ गई है, किरीट सोमैया कल भी इल्ज़ाम लगाए, परसों भी इल्ज़ाम लगाए थे और ये आपकी अपोजिशन से ये कहा जा रहा है कि आप कुछ भी नहीं कर रहे। हमें क्या करना है, हम कमेटी की रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। जब तक कमेटी अपनी रिपोर्ट नहीं ले आती है, कमेटी अपना काम कर रही है और कमेटी अपना काम मुकम्मल करके रिपोर्ट देगी। इस सिलसिले में मालेगांव शहर के लेवल पर जो काम करना है वो, और कानून साज इदारे असम्बली में जो आवाज़ उठानी है, और मालेगांव शहर पर जो ये इल्ज़ाम लगाया गया कि यहाँ 114 करोड़ रुपए कुछ लोगों के अकाउंट में आए और वोट जिहाद के लिए इस्तेमाल हुए, उस ताल्लुक से और SIT की कारकर्दगी और उसकी रिपोर्ट पर हाउस में इंशाअल्लाह बात करेंगे।